बड़ा मुश्किल दौर देखा है इस कौम ने पिछले 4 सालों में। 2017 तक जब तक कि मैं मुल्क का वज़ीर आज़म था, बड़ा अच्छा दौर था और तरक्की अरूज पे थी, मुआशरा भी आगे बढ़ रहा था, फल फूल रहा था और दुनिया भी इस बात का एतराफ़ कर रही थी कि पाकिस्तान तरक्की की रफ्तार में अब बहुत आगे है। लेकिन कुछ ऐसे अवामिल बीच में आ गए, ऐसे किरदार बीच में आ गए जिन्होंने अच्छे भले एक भागते पाकिस्तान को, एक दौड़ते हुए पाकिस्तान को उन्होंने बिल्कुल ठप करके रख दिया। मुझे समझ नहीं आती कि अनाड़ी के हाथ में इस मुल्क की भागदौड़ कैसे सुपुर्द कर दी जाती है। भारत से ताल्लुकात ठीक करने होंगे। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ ने खारजा पॉलिसी पर अहम बयान दे दिया। अफगानिस्तान के साथ भी मामला ठीक करने पर जोर। लाहौर में पार्टी टिकट के उम्मीदवारों से खिताब में नवाज शरीफ का कहना था कि जिन लोगों ने मुल्क को इस हाल पर पहुंचाया उनका मुहासबा जरूरी है। नून लीगी दौर में मुल्क तरक्की कर रहा था, अच्छे भले लोगों को निकाल कर मुल्क अनाड़ी के हवाले कर दिया गया। कौम ने पिछले 4 साल बहुत मुश्किल दौर देखा। शहबाज शरीफ हुकूमत ना संभालते तो मुल्क डिफॉल्ट कर जाता। जलालपुर जट्टा गुजरात में मुस्लिम लीग नून का पावर शो। सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज कुछ देर बाद यूथ कन्वेंशन से खिताब करेंगी। पंडाल में मतवालों का जोशो खरोश दीदनी, हर तरफ पार्टी परचमों की बहार। चकवाल, अटक और जेहलम से बेहतरीन उम्मीदवारों के चुनाव के लिए नून लीग पार्लिमानी बोर्ड का 6ठा इजलास। पार्टी कायद नवाज शरीफ ने तमाम उम्मीदवारों से अलग अलग मुलाकातें और इंटरव्यूज किए। टीमरगरा में पीपल्स पार्टी का पावर शो। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो खिताब करेंगे। जाले खिताब सुनने के लिए बेताब। रहनुमा पीपल्स पार्टी शर्जील मेमन कहते हैं कुछ सियासी जमातें इलेक्शन से भागना चाहती हैं। 8 फरवरी इलेक्शन का दिन है। तमाम सियासी जमातों की तरह पीपल्स पार्टी को भी शेड्यूल का शिद्दत से इंतजार है। शहीद बेनजीर भुट्टो के यौम शहादत के सिलसिले में जलसे के इनकाद की तैयारियां। पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं का सक्खर में इजलास। मुराद अली शाह कहते हैं आवाम का अगर कोई लाडला है तो वो बिलावल भुट्टो जरदारी है। 2013 और 18 के इंतखाबात में भी लाडले लाए गए। खुर्शीद शाह कहते हैं पीपल्स पार्टी का मकसद हसूल इक़्तिदार नहीं, आवाम की खुशहाली है। मुल्क में अमन के लिए तमाम सियासी जमातों को मिलकर कानून साजी करना होगी। कोई भी मुआशरा इंतशार का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का साबिक इंस्पेक्टर जनरल पुलिस की 7वीं सालाना कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा पुलिस ने मुल्क में अमन के लिए बहुत कुर्बानियां दी। पुलिस डिपार्टमेंट के मकरूज हैं। दहशतगर्दी में जंग के खिलाफ 90,000 अफराद शहीद हुए। फौजी अदालतों से मुतालिक फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों की समाअत के लिए बेंच तश्कील। जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 6 रुकनी लार्जर बेंच बुध को समाअत करेगा। जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस हसन अजहर रिजवी बेंच में शामिल। जस्टिस मुसर्रत हिलाली और जस्टिस इरफान सादत भी बेंच का हिस्सा। लाहौर हाई कोर्ट में बुशरा बीबी की दर्ज मुकदमात और इंक्वायरीज की तफसीलात लेने की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर। जस्टिस शहराम सरवर चौधरी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच 11 दिसंबर को समाअत करेगा। बुशरा बीबी ने दर्ज मुकदमात की तफसीलात लेने के लिए हाई कोर्ट से रुजू कर रखा है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में फवाद चौधरी के खिलाफ एंटी करप्शन केस। 1 रोजा राहदारी रिमांड पर महकमा एंटी करप्शन पंजाब के हवाले। जुडिशल मैजिस्ट्रेट काजी माजिद ने महफूज फैसला सुनाया। दूसरी जानिब साबिक वजीर असद उमर के खिलाफ अस्करी टावर जलाओ घेराव का केस। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने अदम पैरवी की बुनियाद पर असद उमर की अबूरी जमानत खारिज कर दी। ATC की जज अभर गुल ने फैसला सुनाया। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने लीगी रहनुमा मरियम औरंगजेब के वारंट गिरफ्तारी मंसूख कर दिए। केस की मजीद समाअत 6 जनवरी तक मुलतवी। अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में मरियम औरंगजेब बोली, दूसरों को दहशतगर्द कहने वाला खुद 9 मई का मुजरिम है। 190 मिलियन पाउंड का डाका मारा। बेगम साहिबा हीरे जवाहरात बटोरती रहीं।
جاوید لطیف بولے جو 190 ملین کھا جائے وہ صادق اور امین، اس کو 10 کمروں پر مشتمل جیل میں بھی سب کچھ فراہم کیا جا رہا ہے، ہمارے اوپر بغاوت کے بے بنیاد مقدمات بنائے جاتے تھے۔ جو آئین قانون کی پاسداری کی بات کرتے تھے ان پہ غداری کے مقدمات ہیں، اور جو 190 ملین پاؤنڈ کھا جائے وہ آج بھی صادق اور امین، جو پاکستان کے لیے صرف کرے اس کو یہ سزا، اور جو پاکستان میں بگاڑ کرے، پاکستان کی چولیں ہلا دے، اس کو آج بھی 10 کمروں پہ مشتمل ایک لگژری جگہ پہ رکھا گیا ہو۔ آج ہمارے لیے قانون انصاف کے تقاضے اور ہیں۔ اسٹاک مارکیٹ کا تاریخ ساز ہفتہ بلند ترین سطح عبور کر لی۔ 100 انڈیکس نے ایک ہفتے میں 4532 کا سب سے بڑا اسکور کیا۔ انڈیکس 66,000 سے تجاوز۔ سرمایہ کاروں نے $2 ارب سے زیادہ منافع کمایا۔ کرنسی مارکیٹ میں ڈالر دباؤ کا شکار رہا۔ انٹر بینک میں ڈالر $1.10 اور اوپن مارکیٹ میں $1.25 کم ہوا۔ گولڈ مارکیٹ میں 1 تولہ سونے کی قیمت میں $8,000 کی نمایاں کمی آئی۔ کیا کھائیں کیا نہ کھائیں، سبزیاں بھی غریب کی پہنچ سے باہر۔ سبزیوں کی قیمت میں آئے روز اضافے سے شہری پریشانی سے دوچار۔ دکانداروں نے سرکاری ریٹ لسٹ کو نظر انداز کر دیا۔ اوپن مارکیٹ میں منہ مانگی قیمتیں وصول کرنے لگے۔ پیاز 180 سے $200، ٹماٹر 160، لہسن 600 سے 800 اور ادرک 590 سے $800 فی کلو میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ اسموک سے جان نہ چھوٹی، لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں دوسرے نمبر پر۔ ایئر کوالٹی انڈیکس 212 ریکارڈ۔ دلی کا پہلا نمبر۔ ملتان، فیصل آباد سمیت پنجاب کے متعدد شہروں میں بھی فضائی آلودگی۔ لاہور سیف سٹی کا اسموک کا باعث بننے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ 100 سے زائد گاڑیوں کی نشاندہی کر کے فیلڈ فورس کو آگاہ کر دیا۔ دھواں چھوڑتی گاڑیوں اور کوڑے کو آگ لگانے والوں کے خلاف کارروائیاں۔ لاہور کے داخلی اور خارجی راستوں اور اہم شاہراہوں پر سیف سٹی کیمروں سے مانیٹرنگ۔ سیکیورٹی فورسز کی ضلع ٹانگ کے علاقے مالازئی میں کارروائی۔ فائرنگ کے تبادلے میں 5 دہشت گرد ہلاک۔ ISPR کے مطابق بڑی مقدار میں اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ شرپسند فورسز اور عام شہریوں کے خلاف متعدد کارروائیوں میں ملوث تھے۔ علاقے میں ممکنہ دہشت گردوں کی موجودگی کے پیش نظر سرچ آپریشن کیا گیا۔ کثیر الملکی مشترکہ فوجی مشقیں۔ فجر الشرق پنجن کی اختتامی تقریب۔ مشقیں نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم سینٹر پبی میں منعقد ہوئی۔ ISPR کے مطابق پاکستان، بحرین، عراق اور کویت کے فوجیوں نے مشقوں میں حصہ لیا۔ 2 ہفتوں پر محیط یہ مشقیں 27 نومبر کو شروع ہوئیں۔ برادر ممالک کی اسپیشل فورسز کے دستوں نے انسداد دہشت گردی کے شعبے میں حصہ لیا۔ دنیا بھر میں آج کرپشن کے خاتمے کا دن۔ مقصد پبلک سیکٹر میں بدعنوانی روکنے کے لیے شعور بیدار کرنا ہے۔ کرپٹ ترین ممالک میں پاکستان کی پوزیشن مستحکم، 180 ملکوں میں 140واں نمبر۔ 2001 میں بھی پاکستان کی یہی پوزیشن تھی۔ اب خبر آپ کی دسترس میں، ہر وقت بر وقت۔ ابھی سنو نیوز کے YouTube چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پر کلک کیجئے اور باخبر رہیے ملکی اور بین الاقوامی حالات سے یقین کے ساتھ۔